बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाल्लाह करेंगे आयत 146 से। इसकी बिल्कुल आज 1-2 मिनट की ग्रामर, ये हम कई दफ़ा डिस्कस करते रहते हैं कि 3 केस इस्तेमाल होते हैं अरबी में, जिनको नॉमिनेटिव केस कहते हैं, ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं और पोजेसिव केस कहते हैं। तो नॉमिनेटिव केस मिसाल के तौर पे जो फ़ाइल है वो नॉमिनेटिव केस में होता है, मफ़ऊल जो है वो ऑब्जेक्टिव केस में होता है, जिसे हालत नसब कहा जाता है, और जहाँ पोजेशन होती है यानी मुरक्कब इज़ाफ़ी, तो वो पोजेसिव केस में होता है। तो जस्ट ब्रीफली इसको हम रिवाइज करेंगे और इसमें हम तस्नियाँ छोड़ देंगे, सिर्फ वाहिद और जमा को देखते हैं। तो वाहिद की हालत रफ़ा होती है मुस्लिमुन, नसब होती है मुस्लिमन, जर होती है मुस्लिमिन, प्लूरल में मुस्लिमूना। ये जो जमा सालिम होती है ये इसकी मुस्लिमूना होती है रफ़ा में, और नसब में जब जाती है तो मुस्लिमीना हो जाती है, और जर में भी मुस्लिमीना होती है। तो यानी यहाँ पर पेश है तो यहाँ ऊना आ गया, यहाँ ज़ेर है तो यहाँ ईना आ गया, और नसब भी वही जर वाली फॉर्म होती है। इसी के अगर मुअन्नस कर देंगे तो मुस्लिमतुन, मुस्लिमतन, मुस्लिमतिन, और इसकी जब जमा करते हैं तो ये होती है मुस्लिमातुन। बज़ाहिर देखने में टूटी फूटी है, लेकिन एक्चुअली ये भी जमा सालिम की मुअन्नस की यही फॉर्म होती है। और जब हम जाते हैं मुस्लिमतिन में तो उसकी जमा हो जाती है मुस्लिमातिन, जर में, और नसब भी यही होती है मुस्लिमातिन। तो आज जरा हम बस क्लास में इंशाल्लाह फोकस करेंगे जहाँ पे रफा नसब जर आती है तो उसको कैसे पहचानते हैं और उसकी क्या इम्प्लीकेशन हो सकती है, क्योंकि उससे मतलब क्या बनता है। अल्लज़ीना, अल्लज़ी की जमा है वो जो या वो जिन्हें, आतईना, ज़रबना हमने मारा, आतईना हमने दिया, हुम उनको, यानी ये हुम और अल्लादीना को रेफर कर रहा है। अल्लदीना आतईनाहुम, वो लोग जिनको दी हमने अल किताबा, किताब। किनको किताब दी थी? अल्लाह ताला ने यहूदियों और ईसाइयों को दी, जिनका पीछे सारा जिक्र चला आ रहा है। तो उनको हमने किताब दी। या अरिफूना, या अरिफू वो तारुफ रखता है, वो पहचानता है। उर्दू में जैसे तारुफ होता है पहचानना, या अरिफूना वो सब पहचानते हैं, या अरिफूना हु वो पहचानते हैं उसको। अब ये उसको जो है इसके कई मतलब हो सकते हैं। इसका मतलब मसलन किताब भी हो सकता है, इसका मतलब कुछ और भी हो सकता है। जब हम कॉन्टेक्स्ट में गौर करते हैं तो यहाँ इससे मुराद किताब नहीं है। पीछे हमने पढ़ा था लदीना आतईनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्का तिलावती, वहाँ हूँ से मुराद किताब थी। यहाँ हूँ से मुराद कुरान शरीफ है, या इससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, या इससे मुराद जो पीछे बात बयान की गई है कि इस किबले को जब खाना काबा की तरफ तब्दील किया जा रहा है तो असल किबला यही है। तो ये फैक्ट है, वो पहचानते हैं इस कुरान को या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या इस फैक्ट को। गालिबन इसका एक बेहतर तर्जुमा ये बनेगा कि वो पहचानते हैं इस कुरान को जो बयान कर रहा है ये फैक्ट जो पीछे गुजरा, यानी इस बात को जो कुरान ने बयान की है कि खाना काबा ही असल किबला है और अब उधर उम्मत को मोड़ दिया जाएगा वापस उम्मत वस्त होने की सिंबल के तौर पर। तो वो इस बात को पहचानते हैं क्योंकि वो इस कुरान को इस तरह पहचानते हैं। कमा का मतलब होता है की तरह, माँ का मतलब है जो की तरह, यानी जैसा कि, जैसा कि ये आरिफूना, ये वही आरिफूना रिपीट हो गया, जैसा कि वो पहचानते हैं अबना अहुम अपने बेटों को। अबना जो है ये इब्न की प्लूरल है। इब्न की प्लूरल बुनूना भी होती है और इब्न की प्लूरल अबनाउन भी होती है। तो अबना अहुम, और ये अबना के ऊपर जबर आई है, यानी ये नसब में है। और अब ये क्योंकि टूटी फूटी जमा है तो इसकी जो नसब और जर है वो फर्क हो सकती है। जो जमा सालम होती है उसमें लाजिमन नसब और जर एक ही होती है, तो इसमें जबर से ही इसको नोट किया जा रहा है। तो ये नसब में है क्योंकि ये आरिफूना का मफूल है। यहाँ पे किताब भी नसब में था क्योंकि ये आतईना का मफूल है। आतईना के दो मफूल थे,
आतैनाहुम, ये हम भी नस्ब में है और अलकिताबा भी नस्ब में है। तो वो लोग जिनको हमने दी किताब, वो पहचानते हैं इस कुरान को या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को, जिन्होंने ये फैक्ट बयान फरमाया है किबला के मुतालिक, बिल्कुल ऐसे जैसे पहचानते हैं अपने बेटों को। तो ये एक ऐसी अजीबो गरीब हकीकत है कि बनी इसराइल और फिर ईसाई जो अपने आप को प्रिडोमिनेंटली बनी इसराइल लाजमन नहीं भी कहते, उनको अच्छी तरह मालूम था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जानते बूझते हुए उन्होंने इस हक का इनकार कर दिया। और ये हकीकत हमें ये वादे करती है कि इंसान कितनी कॉम्प्लिकेटेड मखलूक है, कितना बड़ा फैक्ट है, कितनी बड़ी हकीकत है जिसको वो झुटला देता है आर्जी फ़ायदे के लिए, अपनी चौधराहट के लिए, अपने तासुब के लिए या किसी माली मुफाद के लिए। और ये इतनी अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि जैसे वहाँ पे है वैसे मुसलमानों में भी हो सकती है। ये मुमकिन है कि आपके एक आलिम हो जिनको आप बड़ी कदर की निगाह से देखते हो और उनका भी तर्ज अमल ऐसा ही हो कि वो जानते बूझते हुए ऐसे हक को जिसको वो इस तरह पहचानते हों जैसे अपनी औलाद को पहचानते हैं, उसका इनकार कर दें, उसको छुपा लें। और उसको छुपाने का मकसद ये हो सकता है कि वो जिस फ़िरके की पैरवी कर रहे हैं, उस फ़िरके को सही साबित करना मकसद। क्योंकि लोगों के ज़हन में एक बड़ा सवाल पैदा होता है कि देखें जी, हमारे जो फ़लाँ आलिम हैं, इवन यहाँ तक कि अगर किसी ने नबूवत का झूठा दावा किया तो लोग कहते हैं नहीं, लेकिन उनको क्या ज़रूरत थी ऐसा करने की? वो तो इतने पढ़े लिखे हैं। या अगर किसी से आप ये डिस्कशन करें और आप कहें जी, ये फ़लाँ मुफ्ती साहब का फ़तवा जो है ये दुरुस्त नहीं है, तो नहीं, उनको क्या ज़रूरत है गलत फ़तवा देने की? नहीं होगी कोई ज़रूरत। ज़रा आप किसी के नाम लेके किसी को पॉइंट आउट नहीं कर सकते। हाउएवर ये एक हकीकत है कि इंसान के बहुत सारे मफादात होते हैं। उन मफादात में एक बहुत बड़ा मफाद उसकी प्रेस्टीज भी होता है। अब हमारी क्लास के अंदर एक तरह से मैं समझता हूँ कि हमारी खुशकिस्मती भी है कि मैं कोई आलिम नहीं हूँ। तो मैंने अगर आपको एक बात कर दी कि जी फ़लाँ लफ़्ज़ का ये मतलब है या फ़लाँ आयत से ये मफ़हूम निकलता है, और कोई साहब आके मेरी तस्हीह कर देंगे, जी आपने तो ये कहा था और किसी किताब में ये लिखा है या आपके ये कहने में फ़लाँ ग्रामेटिकल एरर है या लॉजिकल एरर है, तो आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम, मैं कह दूँगा हाँ जी ठीक है, मुझसे गलती होगी बिकॉज़ मैं तो आलिम हूँ नहीं, मैं तो 3-4 तफ़सीरें पढ़ता हूँ, उनसे तैयारी करता हूँ। लेकिन हमारे यहाँ जो आलिम बन जाते हैं तो एक कसीर तादाद उनमें ऐसी है कि जिनके मुँह से अगर कोई चीज़ निकल जाए, उसके बाद उनकी प्रेस्टीज के खिलाफ होता है कि वो ये मान जाएँ कि हमने जो बात की थी वो गलत थी, हमसे एरर हो गई। हालाँकि ये हस्ती तो अंबिया अलैहिस्सलाम की होती है कि अल्लाह ताला उनको एरर पे कायम नहीं रहने देता, एरर उनसे भी हो सकती है। इवन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुछ मौक़े पर फरमाया कि जी आपने ऐसा क्यों किया, आपने ऐसा क्यों किया, आप ऐसा मत करें। और हमने पीछे पढ़ा अभी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इतने जलीलुल क़द्र रसूल, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब ये दुआ की, सवाल किया कि जी मेरी औलाद को भी इमाम बनाना, तो अल्लाह ताला ने फ़ौरन कहा कि नहीं, जो उनमें से ज़ालिम हो गए उनको मेरा वादा नहीं पहुँचेगा। तो अगली जब उन्होंने दुआ की तो उसमें उन्होंने अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से तस्हीह कर ली कि अब जब रिज़्क उन्होंने माँगा तो उनके लिए माँगा जो अल्लाह यौम आखिरत में ईमान रखते थे। वहाँ फिर एरर थी, अल्लाह ताला ने उसकी भी तस्हीह फरमा दी कि नहीं, दुनिया में तो मैं उनको रिज़्क दूँगा, चाहे वो कोई ईमान रखे, चाहे कोई कुफ़्र करे। तो कुरान शरीफ से हमें ये पता लगता है कि इंसान से गलती हो सकती है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से इतनी बड़ी गलती हो गई, अल्लाह ताला खफ़ा हो गए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने माफ़ी माँगी और अल्लाह ताला ने माफ़ फरमा दिया। आलिम जब इंसान बन जाता है तो उसकी जो प्रेस्टीज है ना उसको अलाउ नहीं करती, तो मुँह से एक दफ़ा निकल जाए फिर उसको इंसान डिफेंड करना शुरू कर देता है। ये हमारे साथ नॉर्मल केस में भी होता है। एक वालिद साहब हैं, वो कोई स्टेटमेंट दे देते हैं और अब उनकी औलाद उसको बाद में कहती है कि ये आपकी स्टेटमेंट में गलती थी, तो वो उसको मानते नहीं। वो उससे मुकर जाते हैं। अच्छा, उसमें बाज़-बार तो यूँ मुकर जाते हैं कि हमने कहा ही नहीं। अब उलमा के लिए ये भी मुमकिन नहीं होता, उन्होंने कहा होता है, एक मजमे ने सुना होता है, रिकॉर्ड हो गया होता है, तो वो फिर उसको जस्टिफ़ाई करना शुरू करते हैं। तो ये समझने वाली बात सिर्फ़ ये है, जो मकसद सारी बातचीत करने का है, कि जब आपने अल्लाह ताला के सामने जाके जवाब देना है, तो आपने अपने अमल का खुद जवाब देना है।
کسی مولانا نے چاہے غلطی سے آپ کو غلط بات بتا دی تو ان کو تو کوئی اس کا ویسے ہی مواخذہ نہیں ہوگا. اگر انہوں نے کسی تعصب کسی مالی فائدہ کی وجہ سے آپ کو کوئی بات بتائی, آپ نے ان سے پوچھا جی میرا فلاں فرقہ ہے, وہ دوسرے فرقے والے کہہ رہے ہیں کہ جی یوں کرنی چاہیے, نماز یوں پڑھنی چاہیے, فلاں کام یوں کرنا چاہیے, اور انہوں نے آپ کو کہا کہ نہیں وہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں, حالانکہ اندر سے ان کو فیل آ رہی تھی کہ نہیں شاید دوسرے کی بات درست ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. عالم اور مفتی اپنے عمل کے خود ذمہ دار ہیں, آپ اپنے عمل کے خود ذمہ دار ہیں. یہ سمجھ لیں کہ لوگوں کے اندر ایسے تعصبات ہوتے ہیں کہ وہ جانتے بوجھتے حق کا انکار کر دیتے ہیں, جیسے یہودیوں کے علماء نے کیا. یہودیوں کے جو عام لوگ تھے انہوں نے نہیں کیا, وہ تو بس علماء کو فالو کر رہے تھے. علماء جانتے تھے اچھی طرح, ایسے پہچانتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. جب آپ اسکول جاتے ہیں اپنے بیٹے کو لینے کے لیے, سینکڑوں بچے باہر نکل رہے ہوتے ہیں, آپ کا بچہ جیسے ہی نکلتا ہے فوراً پہچان لیتے ہیں کہ میرا بیٹا ہے. یہ پہچان اپنی اولاد کی جس طرح ہوتی ہے, اس طرح ان کو اللہ کے رسول اور اللہ کی کتاب کی تھی. لیکن کیا ہوا, وہ اور انا کا مطلب بے شک بھی کر سکتے ہیں, البتہ کر سکتے ہیں, فریقن اور البتہ ایک فریق ہے. اور یہ فریقن میں بھی آپ دیکھیں گے تو نصب آئی ہے, کیونکہ انا کے بعد جو اسم آتا ہے, جو مبتدا آتا ہے, اس پہ نصب ہوتی ہے. ان فریقم منہم, ان میں سے, لیکتمون الحق, یہ کتمان بھی ہم پڑھ چکے ہیں, اس کا مطلب ہوتا ہے چھپانا. یقیناً لام زبر لا ایمفیسس کے لیے, یقیناً چھپاتے ہیں, الحق حق کو. یہ حق کے اوپر بھی آپ دیکھیں نصب آ گئی ہے کیونکہ یہ بھی مفعول ہے اس کا. تو چھپاتے ہیں حق کو, وہم یعلمون, اور وہ جانتے ہیں, یعنی اور وہ جانتے ہیں کا مطلب ہے جانتے بوجھتے ہوئے, اور وہ اس حال میں ہیں کہ وہ جانتے ہیں. اس کو حالیہ, اس واو کو واو حالیہ بھی کہتے ہیں. حالت کے بعد لیے بعض وقت اسم بھی آتا ہے اور بعض وقت پورا جملہ بھی آتا ہے. تو سچویشن یہ ہے کہ اگرچہ وہ پہچانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا قرآن کو ایسا جیسا کہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں, البتہ ان میں سے ایک گروہ ہے جو حق کو چھپاتا ہے جانتے بوجھتے ہوئے. ان کی کتابوں میں کلیئرلی کیٹیگوریکلی یہ موجود تھا کہ خانہ کعبہ ہی اصل قبلہ ہے, یہیں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی کی, یہیں پہ جو باقی واقعات ہوئے ان کی کتابوں میں موجود ہے. انہوں نے ان میں جا کے ان کے نام چینج کر دی. مروا کے قریب یہ واقعہ ہوا تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا, انہوں نے اپنی کتابوں میں اس کا نام مریا کر دیا, کوئی اور جگہ بنا دی. بکا کا لفظ موجود ہے ان کی کتابوں میں, انہوں نے اس کو بقا کر دیا, کوئی لبنان میں وادی بقا ہے وہ کر دی. جتنی ان سے توفیق ان کو ہوئی شیطان کی طرف سے, انہوں نے اللہ کی کتاب میں چینجز کر دی. اتنے انسان کے اندر اتنی زیادہ آپ سمجھ لیں ٹرانسگریشن ہے, اتنا سرکش ہے کہ اللہ کی کتاب اس کو ملی, اس میں پڑھی, اس کو سمجھی, اس کے بعد جان بوجھ کر اس کے اندر اسے چینجز کر دی. اور چینجز یہ نہیں ہوئی سادہ, یعنی ایک ان کا چینج کرنے کا طریقہ تھا کہ احکامات میں فتوے دے دیتے تھے اپنی مرضی کے, اور یہاں بھی کیا کہ تورات جو اتری ہے خدا کے الفاظ ان کے پاس ہے, انہوں نے اس کو بھی تبدیل کر دیا. یہ بہت زیادہ سرکچی کی سچویشن ہے, اور انسان ایسا ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں سے یہ بتا رہے ہیں کہ یہودیوں کے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ یہودی ایسے ہیں, اور آپ کو کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے جب وہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں. آپ کو یہ نہیں شک میں پڑنا چاہیے کہ پتہ نہیں شاید مسلمان سوچیں کہ اگر یہ ایک بنی اسرائیل میں سے کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں یہ قبلہ ہونا چاہیے وہ, اور وہ کنفیوز ہو جائے. نہیں, وہ اگلی آیت اس کے متعلق آئے گی, اس کی بھی ضرورت نہیں ہے. پلس آپ کو یہ سمجھ چاہیے کہ انسان اگر ایسا ہوتا ہے تو کہیں ہم میں تو ایسی ٹینڈنسی نہیں ہے, کہیں ایسا نہیں. اور یہ اس میں جب میں علماء کا ذکر کرتا ہوں تو یہ خدا نہ خواستہ علماء کے اوپر کوئی تان نہیں ہوتا. اصل چیز یہ ہے کہ مثلا میں آپ کو قرآن پڑھا رہا ہوں تو میں بھی اس چیز کو مد نظر رکھوں کہ کہیں میں کو آپ کو ایسی بات تو نہ بتا دوں جو محض اس لیے بتاؤں کہ میرا فرقہ اس کے مطابق ہے, یا میں نے کوئی اس کو مجھے مالی فائدہ ہوتا ہے. آپ سے جب بھی کوئی چیز پوچھے, دین کی چیز ہو یا دین سے ہٹ کی ہو, بات ہمیشہ سچ اور صحیح کرنی چاہیے. کبھی بھی اپنے ذاتی مفاد کے لیے حق کا انکار نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ حق کا انکار اصل میں کفر ہے. حق کا انکار بھی کفر ہے اور حق کو چھپا لینا بھی کفر ہے. الحق من ربک, اچھا یہ اصل میں اب یہاں پہ بھی نا محذوف ہے, یعنی جملہ جو ہوتا ہے نا, جملے میں دو پارٹ ہوتے ہیں, مبتدا اور خبر. تو پہلا پارٹ بھی رفع میں ہوتا ہے, دوسرا بھی رفع میں ہوتا ہے. تو غالباً یہ ہوگا هو الحق, کہ یہ حق ہے.
تو اب ترجمہ اس کا یہی کیا جاتا ہے کہ یہی حق ہے، اور اس کو کہتے ہیں متعلق، یہ پھر اس سے متعلق ہے من ربی کا، تیرے رب کی طرف سے، یہی حق ہے تیرے رب کی طرف سے، یہی حق ہے یعنی یہی قرآن جو ہے یہ حق ہے آپ کے رب کی طرف سے، پس لا لا تکونن، یعنی کانا کا مطلب ہوتا ہے وہ ہے، یکون وہ ہوتا ہے، تکون تو ہوتا ہے، تو اب اگر اس کا کریں گے فعل نہیں تو وہ ہو جائے گا لا تکن، تو نہ ہو۔ اچھا اب اگر اس کے ساتھ یہ والی شد والی نون لگانی ہوتی ہے جس کو نون مشدد کہتے ہیں، جس سے ایمفیسس زیادہ ہوتا ہے، تو پھر ایک نون ایڈ کرنی ہے، تو پھر نون ایڈ کرنے میں ایکچولی بجائے یہاں ایڈ ہونے کے وہ یہاں ایڈ ہو جاتی ہے، تو یہ بن جاتا ہے لا تکونن، پھر تم ہرگز نہ ہونا، پھر تم قطعا نہ ہونا، کیا نہ ہونا، من الممترین، ممترین میں سے۔ یہ میں ورڈ آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں، یہ آلدو ہے تو ذرا گرامر تھوڑی بوجھ پڑتا ہے، لیکن جسٹ فار انڈرسٹینڈنگ یہ تھوڑے یہ ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن میں بعض اوقات ذرا کنفیوژن بھی ہوتی ہے۔ اس کا روٹ ہے جی میم رے یہ، میم رے یہ کا مطلب ہوتا ہے شک کی وجہ سے جھگڑا کرنا، تو پھر یہ جھگڑے کرنے کے لیے بھی یہ قرآن شریف میں الفاظ استعمال ہوں گے اور شک کرنے کے لیے بھی استعمال ہوں گے۔ پھر اس کی ایک کیٹیگری ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں باب افتعال۔ افتعال کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے فے کی جگہ اگر میم لگائیں تو وہ بن جائے گا میم، تے کی جگہ تے آ جائے گا اور عین کی جگہ رے لگ جائے گا، تو امترا، اور امترا یمتری کا مطلب ہو یہ بھی شک کرنے کے لیے، بیسیکلی اس میں ذرا اہتمام پایا جاتا ہے کو بہت زیادہ شک کرنا، بہت زیادہ جھگڑا کرنا، تو امترا یمتری۔ اچھا امترا یمتری سے جو فائل بنتا ہے، تو اس کا جو فائل بنے گا مم، بیسیکلی ممتریون، اور مفعول بنے گا ممترایون۔ اچھا اب اس کو بھی کیا کرتے ہیں، یہ آنگن میں جب یہ آتی ہے نا تو عام طور پہ ممتریون بہت لمبا ہو جاتا ہے، تو اس کو وہ مختصر کر دیتے ہیں، تو ایکچولی جو فائل بن جاتا ہے وہ فائل ہوتا ہے ممترن، اور مفعول ہوتا ہے ممترن، اور یہ پھر اس کی رفع نصب جر یہی ہوتی ہے۔ اچھا اب ممترن اور ممترن یہ آپ پہچان سکتے ہیں، یہ فائل ہے یہ مفعول ہے۔ پرابلم وہاں پیدا ہوتی ہے جب اس کا پلورل یوز ہوتا ہے، کیونکہ اس کا بھی پلورل ممترین ہوتا ہے اور اس کا بھی پلورل ممترین ہوتا ہے، اور یہ اور کئی الفاظ میں ایسے ہوتا ہے۔ تو اب یہ ممترین کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے جس کو شک میں ڈال دیا گیا، اور ممترین کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے جو شک میں پڑ گیا۔ تو اس کانٹیکس میں دونوں مطلب پاسبل ہے، لیکن زیادہ سوٹیبل یہی ہے جو شک میں پڑ گیا۔ تو فلا تکونن من الممترین، تو تم مت ہو جانا شک کرنے والوں میں سے۔ تم مت ہو جانا فعل واحد استعمال ہے، لیکن اس سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، خطاب حضور کو کیا جاتا ہے، لیکن اس سے مراد امت ہوتی ہے یا مخالفون ہوتے ہیں، کہ بھائی سیدھی سیدھی بات ہے، یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، اللہ کے نبی کو بھی یہ روا نہیں کہ اس کے متعلق کسی شک میں پڑیں جن کا اتنا بلند درجہ ہے، اور تم لوگوں کو تو بالکل اس کی کوئی جرت نہیں ہونی چاہیے کہ خدا کی طرف سے بھیجے گئے حق کے متعلق شک میں پڑ جاؤ۔ اور یہ جو منکرین ہیں اور مخالفین ہیں، یہ جو شک ڈال رہے ہیں، اصل میں یہ ان کو تنبیہ ہے۔ وا اور، لکلن، لام زیر لی کے لیے، کلن ہر ایک کے لیے، وجہتن، یہ اردو میں ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں جہت، وہ کہتے ہیں اس بات کی بہت سی جہتیں ہیں، یا اس جہت میں، یعنی جہت سے مراد ہوتا ہے سمت، اور غالباً وجہتن اس کی جمع ہے، یا پھر یہ جہتن کو ہی وجہتن بھی کہہ دیتے ہیں، کچھ نے یہ لکھا ہوا ہے کچھ نے وہ لکھا ہوا ہے۔ تو جہتن جو اردو میں جہت ہوتا ہے سمت، وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ، اور ہر ایک کے لیے ایک سمت ہے۔ پلورل کا ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے ہر ایک کے لیے سمتیں ہیں، یعنی ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی سمت ہے،
سنگولر میں کریں گے تو اور ہر ایک کے لیے ایک سمت ہے، ہوا وہ ولیہا